सलामती है उन आँखों पे जो हिदायत पे नज़रें जमाए बैठी हैं, सलामती उन कानों पे जो ज़िक्र खैर के मुंतज़र रहते हैं, सलामती ही सलामती उन कदमों पे जो हिदायत की राह पे गामज़न है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तमाम तारीफ़ें खुदाए बुज़ुर्ग बरतर के लिए जो वहदुल शरीक है, न कोई सानी है न कोई हमसर है। दुरूद ला महदूद महबूब रब्बुल वदूद राहतुल आशिकीन मुरादुल मुश्ताकीन हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा आपकी आले पाक, आपके जानिसार अंसार और असहाब पर। ज़रमन आप देख रहे हैं अलिफ लाम मीम। मैं आपका मेज़बान मोहम्मद उवैस रब्बानी तहे दिल से आपको कहता हूँ खुश आमदीद। आज मुल्क भर में सूरत हाल बड़ी मुनफरिद है। जमात-उस-सानी का ये महीना अपने अंदर बहुत सारे तबरुकात लेकर आए। हमें एज़ाज़ ये हासिल हुआ कि हमने गाहे बगाहे बतदरीज बड़ी मारूफ़ और मुअज़्ज़म शख्सियात के ऊपर प्रोग्राम करने का शर्फ़ हासिल किया। यही नहीं बल्कि मैं आपको बताना चाहता हूँ कि इससे कबल भी 20 जमात-उस-सानी को हमने मखसूस रखा। जनाब फ़ातिमा ज़हरा, आप पे हमारा सलाम हो। आपके हवाले से क्या खूबसूरत शानदार प्रोग्राम रहा और ये तसलसल यूँ ही चलता चलता आज 22 जमात-उस-सानी पर आ गया है। आज के दिन हम उस शख्सियत को याद कर रहे हैं कि जिसका इस्लाम में बहुत ख़ास मकाम है, जो दोस्ती के नाते से भी पहचाना जाता है और दोस्ती भी ऐसी कि जिसके बदले में सहाबियत मिलती हो। जो शरफ़ियत और लियाकत इसमें हासिल है वो किसी और में कहाँ मुमकिन है। यानी एक ऐसे इंसान का दोस्त कि जिसका दोस्त खुद रब्बुल आलमीन है, जिसको महबूब रखता है, कायनात का वो रब जिसकी वजह तख्लीक वो हो और उसको कोई अपना प्यारा बना ले, ऐसे शख्स को क्या कहते हैं? जनाब खलीफा अव्वल हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। आज आपका यौम वफ़ात है और आज के दिन पूरे पाकिस्तान में रैली, जलसे, जुलूस, प्रोग्राम, कॉन्फ्रेंसेस, यहाँ तक कि हमारा टेलीविज़न प्रोग्राम भी आप ही की एज़ाज़ में एक डेडिकेशन है और आज हम याद करने वाले हैं। मैं अक्सर ये कहता हूँ कि कुरान बहुत सारी मोटिवेशन अपने अंदर रखता है। मेरे पास मोटिवेशनल कुरान नामी एक किताब जिसको मैं इस वक्त लिख भी रहा हूँ, कोशिश कर रहा हूँ जमा करूँ और हसीन से हसीन बनाऊँ, मगर इसकी ये आयत ख़ास तौर से आज की शख्सियत से मंसूब है। ला तहज़न इन्नल्लाह मआना, गम ना करो, दास ना हो, दुख ना करो, अल्लाह हमारे साथ है। इस आयत के रेफरेंस में अगर हम जाएं तो वो शख्सियत हमें नज़र आती है कि जिसके लिए रिसालत माप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं कि तुमने गम नहीं करना, दुख नहीं करना, अल्लाह हमारे साथ है, यानी हम दोनों के साथ है। ये एजाज़ कोई कम एजाज़ नहीं है कि आपको उस शख्स की मोहब्बत मिल जाए, फिर उसके साथ सफ़र करने का एजाज़ मिल जाए और फिर आप रिश्तेदार भी करार पाएँ, यानी शरीककार भी हो जाएं इस हवाले से कि आपकी अपनी दुख्तर उस घर में चली जाए जो रहमतुल लिल आलमीन का घर है। मैं आज जिस शख्सियत पर बात करना चाहता हूँ बड़ी मुतमईन होकर और इत्तेहाद इत्तेफाक की फ़ज़ा को कायम रखते हुए आज जिन मेहमान शख्सियात को अपने दामन में लिए बैठा हूँ वो बहुत ख़ास हैं। मैंने कोशिश की है कि आज के प्रोग्राम में डॉक्टर इसहाक आलम साहब तशरीफ़ फरमाओ, डॉक्टर जमील राठौर साहब तशरीफ़ फरमाओ, इससे आगे बढ़कर अल्लामा कोकम नूरानी उकाड़वी साहब आज के प्रोग्राम में तशरीफ़ फरमाओ, उनसे भी बातचीत हो, और इससे भी आगे बढ़कर डॉक्टर मंजूर महंगल साहब भी तशरीफ़ फरमाओ, उनसे भी बातचीत हो। ये एक काविश है जिसमें मैं हर एक बड़े इंसान का हिस्सा डालना चाहता हूँ और मुझे यकीन है कि जिस वक्त हम सहाबियत का जिक्र करने लगे हैं तो आज की इस शख्सियत को किसी भी तौर से नज़रअंदाज नहीं कर सकते। आज इस अंदाज से भी देखेंगे कि दुनिया में तो रफ़ाकत और सहाबियत और दोस्ती और यारी और जीरान होता है, मगर ये वो शख्सियत है कि जिनको दुनिया से पर्दा कर लेने के बाद भी ये एजाज़ हासिल है कि जिस कब्र अतहर कब्र मुनव्वर की ज़ियारत को हम जाते हैं वहीं पहलू में आप दफन है और आपका ये एजाज़ कोई कम एजाज़ नहीं है। खलीफा मुस्लिमीन है, खिलाफत के निज़ाम को कायम करने वाले और फिर किस हद तक इस्लाम को तनव्वु और तरवीज देने वाले और फिर दायरे इस्लाम को मज़ीद फैलाने वाले और फिर जिहाद के फ़लसफ़े को बहुत पुख्ता अंदाज से बयां करने वाले हज़रत अबू बकर सिद्दीक़, आप पे हमारा सलाम भी और आपके लिए आज का प्रोग्राम भी। एक मुख्तसर सा वफ़ा लूँगा, वफ़े के बाद जब लौट कर आऊँगा तो मेहमानों से आपका तारुफ भी कराऊँगा, सवालात भी बहुत ख़ास पूछूँगा। अलिफ लाम मीम का ये सिलसिला रहा है कि हम हर शख्सियत पे हर अंदाज से सवाल करते हैं ताकि समझ सकें, जान सकें, हर पहलू से आपकी फजीलत को समझ सकें। अलिफ लाम मीम में इंतज़ार है आपका।
ख़वातीन व हज़रात, अज़ीज़ान मन, मेरा मानना ये है कि जिस तरह रब्बुल आलमीन ने हर चीज़ अपने हबीब को मुस्तफ़ा कहकर चुन के दी है, इसी तरह कायनात में लिबास से लेकर नस्ल तक और नस्ल से लेकर सहाबियत तक इन दोस्तों का इंतखाब भी रब्बुल आलमीन ने बड़ा चुन के किया है। ख़ास तौर से एक ऐसे सहाबी का जिसका आज हम ज़िक्र कर रहे हैं, इंतहाई पुरवकार इंतखाब है। आज हमारे पास बहुत ही काबिल एहतराम और गुफ्तगू से लोगों के दिल में जगह काम पाने वाले, अपना एजाज़ अपने साथ बरकरार रखने वाले अल्लामा कोकब नूरानी उकाड़वी तशरीफ़ फरमाए। मैं आपसे भी हज़रत की शख्सियत पे कुछ गुफ्तगू चाहता हूँ। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। जी, वालेकुम अस्सलाम। मैं खुशामदीद भी कहूँगा। अल्लामा साहब, आज हम हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु पे गुफ्तगू कर रहे हैं और जानना चाहता हूँ कि आपका इस्लाम लाने का वाक़या क्या ठहरा, किस तरह से आपको ये शरफ़, ये मकाम हासिल हुआ, और ज़िंदगी का मुख्तसर अगर हम कहें कि सीरत का सबसे खूबसूरत पहलू क्या होगा, तो किस तरह अहाते में लेंगे हम? जी, बहुत शुक्रिया, आपने याद किया। बिस्मिल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। ये बात किताब सबा सनाबिल में भी है और इमाम रब्बानी मुजद्दिद अल-फ़सानी रदी अल्लाह अन्हु भी फरमाया कि कायनात में मेरे प्यारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसा कोई पीर नहीं हुआ वाह। और सैयदना सिद्दीक़ अकबर जैसा कोई मुरीद नहीं हुआ। वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वफादार और यार गार हैं और उन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जो प्यार किया है, जो मोहब्बत की है, जो खिदमत की है, जो वफा की है, वो ज़रबुल मसल है। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अपना फरमान कि मैंने जिस किसी पर भी दीन को पेश किया, उसने कोई ना कोई सवाल, कोई दलील, कोई बात की। एक अबू बकर है कि मैंने उन पर दीन को पेश किया, अपनी नबूवत का पद बताया, तो उन्होंने बिला तरद्दुद, बिला तअम्मुल फौरन कबूल किया। और आज ओरिएंटलिस्ट भी मानते हैं, मुस्तशरिकीन, कि जो बचपन से साथ रहा वो सबसे पहले ईमान ला रहा है, तो ये नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सदाकत और ज़ाहिर व बातिन की हम आहंगी की बुनियादी और बड़ी वाज़ेह दलील है। माशाअल्लाह। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ सफ़र में बचपन में थे जो बुहैरा राहिब का वाक़या पेश आया कि उसने राहिब ने देखा कि नबी पाक पर बादल साया कर रहे थे। जिस दरख्त के नीचे आप बैठे उसकी शाखें झुकाईं, उस पर, उस दरख्त के पास नबी के सिवा कोई नहीं बैठा। उस बुहैरा राहिब ने तसल्ली की। उसी सफ़र में हज़रत अबू बकर अपने वालिद के साथ थे, कम सिन थे। तो जब हुजूर ने उनको दावत दी, ईमान की, तो वो तो कहने लगे मैं इंतज़ार कर रहा था, मैं उस वक्त से आपको नबी मानता हूँ जब बुहैरा राहिब ने खबर दी थी। तो इस लिहाज से उनकी हर बात अनोखी है। और फिर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह से जो उनको इनामात और अल्लाह ताला की तरफ से सिद्दीक का लक़ब मिला, अतीक का लक़ब मिला, इसके अलावा उनको जो शरफ, ये कितनी बड़ी बात है कि आज भी नबी पाक के साथ आराम फरमा है। और फिर अल्लामा इकबाल के अल्फाज कहें तो बारिश के कतरों की तरह उनके एहसान है मिल्लत पर। जैसे कतरे नहीं गिने जा सकते, उनके एहसान भी नहीं गिने जा सकते। जी, खूबसूरत। और अकीदा कितना प्यारा नबी पाक के बारे में कि जी मेरा जनाजा पढ़कर मैयत ले जाना, दरवाज़ा खुद ब खुद खुले तो मुझे पहलुए रसूल में वरना बकी में दफन करना, यानी ये यकीन। और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मिजाज शनास, हम जिस पहलू से देखें, उन्होंने नबी पाक की रिफाकत का हक अदा किया। अल्लाह ताला ने उनको कुरान में अपने नबी का सहाबी फरमाया। वो बड़ी शान वाले हैं। और मैं यही कहूँगा
کہ عشق و وفا کی ایسی مثال کہیں اور کم ہی نظر آئے گی۔ خوبصورت، ماشاءاللہ، ہمیشہ کی طرح عمدہ، اعلیٰ، اور یہ جو انداز ہے خدا کرے کہ ہماری نئی نسل میں بھی یہ جائے۔ صحابی، اصحاب رسول، آل رسول کی فضیلت، آپ کی شان، آپ کے مناقب بیان کرنے کا ایک بہت ہی احترام اور تقدیس سے بھرا ہوا مزاج ہونا چاہیے۔ میں یہاں پہ پروقار ایک محفل میں بہت سارے مہمانوں کو لیے بیٹھا ہوں، اور ظاہر بڑی شخصیت ہے تو میں چاہتا ہوں کہ ذکر بھی بڑھاؤ۔ ڈاکٹر جمیل راٹھور صاحب بھی تشریف فرمائے، میں ان سے بھی گفتگو کرنے کا خواہشمند ہوں، اور دیگر مہمان بھی ہیں آج پروگرام میں، مگر ایک مختصر سے وقفہ لے رہا ہوں۔ خواتین و حضرات، جب لوٹ کر آؤں گا بہت سارے سوال پوچھوں گا۔ جناب حضرت ابوبکر صدیق کو ابو قحافہ آپ کا نام ہے، تو ابو بکر کیوں کہتے ہیں، کیا وجہ ہے، اور اس کے پیچھے اور کیا مناقب ہیں؟ لوٹ کر آئیں گے الف لام میم میں، آپ کا انتظار ہے۔ الف لام میم میں خوش آمدید کہوں گا آپ کو۔ بہت ہی خاص پروگرام چل رہا ہے آج، اور خاص شخصیات تشریف فرمائیں۔ وقت میرے پاس کم ہے، ظاہر ہے بہت کچھ آج باتوں میں سے ہے جو ہم نے سیکھنا بھی ہے، سکھانا بھی ہے، کرنا بھی ہے۔ ڈاکٹر جمیل راٹھور صاحب کو میں آن ایئر خوش آمدید کرنا چاہتا ہوں۔ ڈاکٹر اسحاق عالم صاحب تشریف فرمائیں، میں آپ کو خوش آمدید کرنا چاہتا ہوں۔ ڈاکٹر جمیل راٹھور صاحب، آپ کا نام، حضرت کا نام عبداللہ بن ابو قحافہ ہے، تو پھر ابا بکر کس نام سے مشہور ہوا؟ اس کے پیچھے کیا تاریخ ہے؟ اور ہم ان کو زیادہ تر نام سے نہیں پکارتے، القابات سے پکارتے ہیں، کیا وجہ ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الصلاۃ والسلام علیکہ یا رسول اللہ وعلی آلہ واصحابہ یا حبیب اللہ۔ کہ عرب کے اندر ہر شخص کی کوئی نہ کوئی کنیت رکھی جاتی تھی، جسے آپ لقب بھی کہہ سکتے ہیں۔ لقب تھوڑا سا ہٹ کر ہوتا ہے لیکن کنیت ہے، کسی نہ کسی چیز سے نسبت دے دی جائے تو کنیت کہلاتی ہے۔ بکر کے متعلق یہ کہا جاتا ہے کہ بلند و بالا اونٹ کو، اچھا، اور حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اونٹوں کو جاننے والے بہترین تاجر تھے۔ چنانچہ اس مناسبت سے آپ کو ابو مانے بڑا، یعنی اونٹوں میں سب سے بڑا، تو اس کو ہم اس طرح لے سکتے ہیں کہ آپ خصلتوں میں سب سے اعلیٰ ہیں، آپ اپنی صفات میں سب سے اعلیٰ ہیں، اس لیے بلند و بالا صفات والا آپ کو کہا گیا۔ تو اس کی مختلف توجیہات ہیں، اور اس کا ایک معنی ہے اولیت والا۔ اور صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اولیت کو دیکھیں اس معنی میں حضرت ابو بکر کی، تو آپ ایمان لانے میں سب سے اول ہیں، آپ خلیفہ بننے میں سب سے اول ہیں، آپ رسول اللہ کے بعد سر عام تبلیغ کرنے میں سب سے اول ہیں۔ اسی طریقے سے آپ ہی وہ سب سے اول ہے کہ جن کا جو خود بھی صحابی، والد بھی صحابی، بیٹا بھی صحابی، پوتا بھی صحابی، آپ کی 4 نسلیں، جی والد بھی صحابی، 4 نسلیں آپ کی صحابیت کا شرف حاصل کر سکی، اور آپ ہی وہ پہلے امیر حج ہیں جن کو رسول مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مقرر کیا۔ تو جب اولیات کی بات کرتے ہیں تو آپ کی بے شمار ایسی آپ کی صفات ہیں اور آپ کی ایسی پرائیورٹیز ہیں جس کی بنیاد پر ابو بکر یعنی وہ جو سب سے اول ہے، ٹھیک، یہ معنی بھی لیے جاتے ہیں۔ ڈاکٹر صاحب، یہ جو آپ نے بات کی کہ حج پہ پہلا خطبہ یعنی خطیب آپ کو مقرر کیا، امیر وہ حج، امیر حج کی حیثیت سے تھا، وہ مجھے واقعہ یاد آ رہا ہے کہ جس میں لوگ کہتے ہیں کہ ایک طرف آپ کو روانہ کیا، پھر مولا کائنات شیر خدا کو روانہ کیا، وہ ماجرا کیا تھا؟ دیکھیے سورۃ التوبہ نازل ہوئی، یا ایھا الذین آمنوا انما المشرکون نجس فلا یقربوا المسجد الحرام بعد عامہم ھذا، کہ یہ اعلان کر دیجئے۔ حضرت علی کرم اللہ وجہہ الکریم کو احکامات دے کر، جو کہ خالصاً تحریم حرم کے احکامات تھے، حدود حرم کے تھے کہ اس باؤنڈری کے اندر آئندہ کون کون آ سکے گا، مشرکین کا داخلہ ممنوع کیا جائے گا، تو وہ ساری کی ساری شریعت کا ایک پورا چارٹر لے کر حضرت علی کرم اللہ وجہہ الکریم پہنچے۔ تو صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا کہ کیا آپ امیر حج بن کر آئے ہیں؟ تو آپ نے فرمایا کہ نہیں، امیر حج تو آپ ہی ہیں، میں رسول اللہ کے فرمودات اور احکامات لے کر آیا ہوں۔ تو وہاں پر بھی امیر صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کی امارت کے تحت حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم نے فریضہ حج ادا کیا۔ چنانچہ یہ آپ کے سوال کا جواب ہے۔ ٹھیک۔ ڈاکٹر اسحاق عالم صاحب، ظاہر ایک انسان کا دوست ہوتا ہے، یعنی ایک ہوتا ہے کہ کاروبار میں دوست ہے، ایک ایمانی دوست ہوتا ہے، آپ کو یہ دونوں شرف حاصل ہیں۔ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کی دوستی، صحابیت ایک بڑا درجہ ہے، پھر اس کو رشتے میں کیسے بدلا آپ نے کہ اور پختہ ہو گئی دوستی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، نحمدہ ونصلی علی رسولہ الکریم، اما بعد۔ میرے خیال میں سب سے مضبوط رشتہ تو ایمان کا رشتہ تھا، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ذاتی طور پہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جو تعلق تھا وہ تمام صحابہ کے نسبت زیادہ قوی، زیادہ اعلیٰ اور زیادہ مضبوط تھا۔ ابھی ڈاکٹر صاحب گفتگو فرما رہے تھے ابو بکر کے حوالے سے
تو ابو بکر کے حوالے سے ہمارے علماء نے ایک معنی یہ بھی بیان کیا ہے کہ ہر چیز میں سبقت لے جانے والا. تو وہ جس طرح ڈاکٹر صاحب بھی فرما رہے تھے کہ ایمان میں سبقت لے جانے والے، دوستی محبت میں سبقت لے جانے والے، مال قربان کرنے میں سبقت لے جانے والے، غزوہ تبوک جیسے واقعات ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے بہت زیادہ مشہور بھی ہیں. تو اسی طرح کی بڑی خوبصورت حدیث ہے جس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو مخاطب کرتے ہوئے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی 3 خواہشات کا اظہار فرمایا اور فرمانے لگے کہ اللہ کے رسول مجھے آپ کے حوالے سے 3 باتیں بہت زیادہ محبوب ہیں. تو ان میں سے پہلی بات حضور نے فرمایا کہ بتاؤ کیا چیزیں زیادہ محبوب ہیں؟ النظر الی وجہک، پہلی چیز کہ آپ کے رخساروں کا، آپ کی آنکھوں کا، آپ کے چہرے انور کا دیدار کرنا یہ مجھے بہت زیادہ محبوب ہے. اس سے زیادہ مرغوب چیز، اس سے زیادہ پسندیدہ چیز میری نظر میں کوئی اور نہیں ہے. دوسری چیز فرمائے کہ میرا مال آپ کی ذات پر خرچ ہو، مجھے یہ چیز بہت زیادہ محبوب ہے. آپ کی ذات پر خرچ ہونے کا معنی یہ ہے کہ بس آپ حکم فرمائیں اور میں پھر اپنے مال اور اپنی ساری جھولیاں آپ کے لیے میں قربان کر دوں. چنانچہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خواہش پر، آپ کے کہنے پر، آپ کے مرادوں پر آپ نے کئی غلاموں کو اپنے ذاتی مال کے ذریعے سے خرید کر آپ نے راہ خدا میں آزاد بھی فرما دیا. تیسری بات وہی جو آپ نے سوال کیا، فرمانے لگے کہ میں یہ چاہتا ہوں کہ میری بیٹی آپ کے نکاح میں آئے، سبحان اللہ، اور ہماری یہ قربتیں مزید اس میں اضافہ ہو جائے. تو یہ در حقیقت حقیقت میں یہ تھا کہ آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات سے ہر لحاظ سے قربت چاہتے تھے، ہر لحاظ سے آپ کی معیت چاہتے تھے. اور یہ جو بیٹی کا آپ کی نکاح میں دینے کی خواہش ظاہر کر دینے والا معاملہ تھا، یہ ذاتی طور پر اللہ کے رسول کو اپنی وہ محبت جتانا چاہتے تھے کہ جی آپ مجھے بہت زیادہ محبوب ہیں اور میں ہر چیز آپ کو دینا چاہتا ہوں، اپنا مال بھی آپ کو دینا چاہتا ہوں، اپنی بیٹی بھی آپ کو دینا چاہتا ہوں. لیکن قدرت کے فیصلے تھے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ان کے خواہش کے مطابق وہ سارے رشتے بھی قائم فرما دیے. اور اسی وجہ سے مجھے یاد پڑتا ہے کہ جب وہ تہمتیں لگی تھیں تو اس زمانے میں حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ دریافت کیا تھا کہ آپ یہ بتائیں کہ عائشہ سے آپ کا جو نکاح ہوا تھا یہ آپ کا فیصلہ تھا یا فیصلہ خداوندی تھا؟ اچھا. تو اللہ کے رسول نے فرمایا کہ یہ صرف میرا فیصلہ نہیں تھا، یہ اللہ پاک کی طرف سے فیصلہ تھا. اللہ اکبر. یہ قدرت کے فیصلے تھے، قدرت کے اشارے تھے، اور انہی فیصلوں کی بنیاد پر ہمارے یہ رشتے قائم ہوئے ہیں. تو اس شخص کے تعلق کے آپ کیا کہیں کہ جس کی بیٹیوں کے حوالے سے، جس کے مال کے حوالے سے، جس کے لباس کے حوالے سے، جس کے ایمان کے حوالے سے ہر طرح کے محبت سے بھرپور فیصلے آسمانی فیصلے ہوتے ہیں. ڈاکٹر جمیل راٹھور صاحب، وہ مارکہ، وہ واقعہ جس میں رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہجرت کر کے مدینہ تشریف لے جاتے ہیں، ایک دوسرے کا بھائی بناتے ہیں مسلمانوں میں. خود جناب حضرت علی کے لیے آپ نے کہا کہ میں آپ کا بھائی ہوں. حضرت ابوبکر صدیق کو کس کا بھائی بنائے؟ بڑا اعزاز ہے. دیکھیں، مواخات مدینہ جب قائم کی گئی تو رسول مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم کو اپنے لیے منتخب کیا. صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے کہا کہ میں اگر اللہ کا خلیل نہ ہوتا تو میں صدیق اکبر کو اپنا خلیل بناتا، لہٰذا مواخات ہی بہتر ہے. تو آپ نے صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مواخات فرمائی. اور حضور اکرم تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم ہی کیا، صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ مزاج شناسائے رسول تھے. اور میں یہ کہوں کہ رسول مکرم پیغمبر اسلام کا آئینہ مظہریت تھے، مظہریت کل تھے. لہذا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ آئینہ تھے جس میں جھلک رسول مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی نظر آیا کرتی تھی. چنانچہ ایک مرتبہ جب آپ پر پہلی مرتبہ وحی نازل ہوئی تو ام المؤمنین سیدہ خدیجۃ العالم رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ جناب بتکسب المعدود بتحمل الکلہ بتقری الضیف وتعین علی نوائب الحق، کہ یا رسول اللہ آپ کی 5 صفات بتائیے. آپ بوجھ اٹھاتے ہیں، غریبوں کو کھانا کھلاتے ہیں، مہمان نوازی کرتے ہیں، آپ صلہ رحمی کرتے ہیں، نیکیوں کاموں میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیتے ہیں. یہی 5 صفات جب صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ
कुफ़ार के तशद्दुद की वजह से हिजरत फरमा रहे थे तो मालिक बिन दगना रास्ते में मिल गया, बड़ा सरदार था। उसने कहा बाखुदा आप जैसा शख्स मक्का छोड़कर चला जाएगा, व तहमिल अल कल्ला व तकसीब अल मादूम व तक़री ज़ैफ़ व तुईनु अला नवाइबिल हक़, कि आप तो सिला रहमी करते। वो जो 5 सिफ़ात सरकार की बयान हुई थी वही 5 सिफ़ात दुनिया सिद्दीक़ अकबर में भी चमकती हुई देख रही हैं। और उसके बाद हम देखते हैं कि रसूल मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेशुमार चीज़ें हैं, लेकिन मैं जल्दी आता हूँ। अल्लाह तबारक व तआला जल्ल व अला ने कुरान में फरमाया वल्लज़ी जाअ बिस्सिद्क़ि व सद्दक़ बिही, कि वो लोग आया तुम्हारे पास सच और सच्चाई की तस्दीक करने वाला। वल्लज़ी जाअ बिस्सिद्क़ि से मुराद रसूल मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, व सद्दक़ बिही से मुराद सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, और उलाइका हुमुल मुत्तक़ून, और ये मुत्तक़ून है। और फिर आगे चलिए, इज़ यक़ूलु, जब तुम्हारे आपने कहा गया, लिसाहिबिही, इज़ यक़ूल से मुराद रसूल मुकर्रम है, लिसाहिबी से मुराद सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु। फिर कुरान में आए मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, मुहम्मद अल्लाह के रसूल है। जहाँ जहाँ तारुफ़ मुस्तफ़ा है वहाँ वहाँ सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की जलवागरी नज़र आ रही है। लिहाजा फरमाए मोहम्मद मेरे रसूल हैं, वल्लज़ीना माहू, और वो जो हर वक्त उनके साथ रहता है। तो वल्लज़ीना माहू से मुराद सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु। इसी तरह जब काफ़ी दिन तक अल्लाह तबारक व तआला की मंशा और मर्ज़ी से वही नाज़िल नहीं हुई, हिकमत और दानिश उसकी अपनी है, तो कुफार ने कहा कि जनाब इनको इनके रब ने छोड़ दिया है, अकेला छोड़ दिया है, बेसहारा छोड़ दिया है, ठीक है ना। और इसी तरह सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने जब जिस तरह फरमाया इसहाक़ साहब ने कि ग़ुलाम आज़ाद करवाए और बिलाल रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को खुसूसियत के साथ आज़ाद करवाया, तो लोगों ने कहा कि इनको पर एहसान किया हुआ हज़रत बिलाल ने, इसलिए इन्होंने बदले के अंदर उनको ग़ुलाम इतना महंगा सौदा किया और आज़ाद कर दिया। तो अल्लाह तबारक व तआला ने यके बाद दीगरे मुतवस्सिल जो सूरतें हैं एक दूसरे के साथ जिनका वस्ल हो रहा है, सूरह आला और सूरत वद्दुहा, दोनों को एक साथ बयान किया अपने हबीब के लिए। फरमाया मा वद्दाअका रब्बुका वमा क़ला, ए प्यारे ना तेरा रब भूला है, ना तुझे भुलाया है, ना तुझे छोड़ा है। वलल आखिरतु खैरुल लका मिनल ऊला, तेरा रब तो इतनी मोहब्बत की निगाह डाल रहा है कि लम्हे बाद में आते हैं, हर मोहब्बत की निगाह पर तेरा एक दर्जा बुलंद हो जाता है, निराली शान भी अता कर देता हूँ, नया मकाम भी अता कर देता हूँ। इसी तरीके से सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की तोहमत को दूर किया, इल्ज़ाम को। फरमाया वसयजन्नबुल अत्क़ा अल्लज़ी यु'ती मालहु यतज़क्का व मा लिअहदिन इंदहु मिन निअमतिन तुजज़ा इल्ला इब्तिग़ा वजहि रब्बिल आला। सिद्दीक़ अकबर पर कायनात पर किसी ने एहसान नहीं किया, एहसान है तो अल्लाह का रसूल का है, किसी इंसान ने उसके अलावा एहसान नहीं किया। और फरमाया कि इन्होंने तो अल्लाह की रज़ा की खातिर ऐसा किया है। तो चुनांचे अल्लाह तबारक व तहमत दूर की। वला सौफ़ यरदा, सूरह आला ख़त्म हो रही है कि अन करीब तो अपने रब से राज़ी हो जाएगा। और वहाँ पर फरमाया जा रहा है कि प्यारे अन करीब तेरा रब इतना देगा तो राजी हो जाएगा। लिहाजा अल्लाह जहाँ मुस्तफ़ा को राजी करता है वहाँ सिद्दीक़ अकबर को भी राजी करता। इल्ला तंसुरुहु फ़क़द नसरहुल्लाह, कि लोगों अगर तुमने अल्लाह के रसूल की मदद नहीं की तो अल्लाह ने खुद अपने रसूल की मदद कर दी। नासिरीन गारे सोर, ठीक है ना जी। तो अब वो कायनात में अल्लाह के रसूल की मदद किसने की? सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने। तो हज़रत हसन बसरी, ख्वाजा हसन बसरी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाते हैं कि अल्लाह ने सारी उम्मत मोहम्मद मुस्तफ़ा से शिकवा किया, इस शिकवे में एग्जम्पशन अगर किसी को मिली है तो जनाब सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को मिली है। फरमाया सानियस नईन, कि पहला रसूल होगा तो हर वक्त दूसरा उसके साथ सिद्दीक़ अकबर होगा। चुनांचे मक्के में हुजूर है तो सिद्दीक़ है, मदीने में हुजूर है तो सिद्दीक़ है, गार में हुजूर है तो सिद्दीक़ है, बदर में जाए तो हुजूर है तो सिद्दीक़ हैं, अगर तबूक में जाए तो हुजूर है सिद्दीक़ है, माल लुटाने में हुजूर है तो सिद्दीक़ अकबर है। और आलम तो ये है कि अगर तबलीग में पहले हुजूर हैं तो दूसरे सिद्दीक़ हैं, और हद तो ये है कि कब्र में भी पहले रसूल हैं तो दूसरे सिद्दीक़ अकबर हैं। तो कभी अल्लाह ने फरमाया जब पहला नबी तो हर वक्त दूसरा सिद्दीक़ होगा, और इन तूने में ला तहज़न इन्नल्लाह माना, तीसरा तुम्हारा खुदा होगा। ये बहुत बड़ी मोटिवेशन है। और देखिए कुरान किस तरह से अपने चाहने वाले और अपने चाहने वाले के महबूब के साथ भी पेश आता है, मोटिवेशन देता है, हिम्मत देता है, हौसला बनता है। डॉक्टर जमील राठौर साहब आपका बेइंतहा शुक्रगुजार हूँ। डॉक्टर इसहाक़ आलम साहब आपका बेइंतहा शुक्रगुजार हूँ। आज का प्रोग्राम मेरे पास वक्त नहीं है, जबकि जिस शख्सियत पर बात हो रही है बहुत सारी बात हो सकती है। एक पहलू तो खिलाफत का भी है जिस पर यकीनी तौर से बहुत ज़्यादा बात हो सकती है, फिर इस्लाम का तनव्वुर, फिर उसका फैलना, फिर रियासत का, मदीना मुनव्वरा की रियासत का एक नमूना पेश करना। मगर ज़ाहिर है इस दुआ के साथ कि परवरदिगार आपको सीरत की तमाम खूबियाँ अता फरमाए
اور تمام فیصلے آپ کے حوالے، جو کچھ بھی آپ سیکھیں گے اس کو عمل میں بدلیں گے، اپنا خیال رکھیں گے، آپ اپنے سے بڑھ کے خیال رکھیں گے ملک پاکستان کا، اللہ کے فرمان کا۔ اللہ کی امان میں۔